अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़रीफ ट्यूब और मेरा नाम मुनव्वर ज़रीफ है। नाजरीन, नवाज़ शरीफ साहब आजकल बड़े गर्म हैं, बड़ी गरम गरम तकरीरें कर रहे हैं और बड़े हंगामी इजलास, और नून लीग भी सरगर्म है। मरीम नवाज़ साहिबा भी बड़ी एक्टिव और सरगर्म हो चुकी हैं। और आम आदमी को इस बात की समझ नहीं आ रही कि आखिर ये ऐसा हुआ क्या कि नवाज़ शरीफ साहब इतने एक्टिव हो गए, या इतनी बड़ी बड़ी बातें जो उनको शायद नहीं भी करनी चाहिए वो भी करने लग गए। इसके पीछे वजह क्या है, इसकी एक आम आदमी को समझ नहीं आ रही। तो आम आदमी को मैं एक सादा और आसान लफ्ज़ों में बताने की कोशिश करता हूँ कि नवाज़ शरीफ साहब ने आखिर खामोशी क्यों तोड़ी। नाज़रीन, जनरल मुशर्रफ के साथ नवाज़ शरीफ साहब का फड्डा हुआ 1999 में। मुशर्रफ साहब को लाने वाले भी नवाज़ शरीफ साहब थे। तीसरे नंबर से उठाकर इनको आर्मी चीफ बनाया गया। उसके बाद जनरल रहील शरीफ जब 2013 में ये वज़ीर आज़म थे, तो रहील शरीफ साहब को जब इनको आर्मी चीफ चेंज करने की ज़रूरत पड़ी, आर्मी जनरल कियानी साहब को हटाना था, उनके 6 साल पूरे हो गए। पीपल्स पार्टी ने भी उनको एक्सटेंशन दी थी कियानी साहब को। तो जब रहील शरीफ को बनाने की बारी आई, याद रखिए प्राइम मिनिस्टर ही आर्मी चीफ लगाता है, और जब रहील शरीफ को भी तीसरे नंबर से उठाकर लगाया गया और उनके साथ भी फड्डा हो गया। तकरीबन 3 साल उन्होंने पूरे किए। जब उनकी एक्सटेंशन की बारी आई, ये ले से काम लेते रहे, देंगे नहीं देंगे, लेकिन इनका उनके साथ फड्डा चल रहा था, ये नहीं देने वाले थे। और रहील शरीफ साहब ने कहा कि मैं एक्सटेंशन लेना भी नहीं चाहूँगा। जनाब, उसके रहील शरीफ रिटायर हुए। उसके बाद जनरल बाजवा साहब को लगाने वाले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 3 बार के वज़ीर आज़म, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने जनरल बाजवा साहब को लगाया। और मज़े की बात यह कि तीसरे या चौथे नंबर से उठाकर आर्मी चीफ बना दिया। अब जनाब बन गए। उसके बाद इनकी वजारत उज़्मा चली गई नवाज शरीफ साहब की। शाहिद हकान अब्बासी साहब 2 साल वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद लगाने वाले यही थे नवाज शरीफ साहब। उसके बाद इमरान खान की हुकूमत आई। इमरान खान की हुकूमत के टेन्योर के अंदर जब बाजवा साहब का 3 साल का टाइम ख़त्म हुआ, तो बाजवा साहब को रिटायर करने के हालात नहीं थे। तो इमरान खान ने एक्सटेंशन देने की बात की है। इमरान खान ने एक्सटेंशन दे दी। और मज़े की बात, और गौर से ये बात सुनिएगा कि नवाज़ शरीफ साहब की मंजूरी से उनकी पार्टी ने जनरल बाजवा को सपोर्ट किया और उनको वोट किया कि भाई आप दूसरी बार आर्मी चीफ के ओहदे पर बरा जमान रहें, और आप ही इस काबिल हैं। आप अभी पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि आपको ही आर्मी चीफ रहना चाहिए। ये नून लीग की सपोर्ट के साथ जनाब अली बैठे हुए हैं। अब 1 साल से नवाज शरीफ साहब लंदन में बैठे हुए हैं खामोशी से। अब खामोशी क्यों तोड़ दी? मरीम नवाज साहिबा इतनी सरगर्म क्यों हुई? ऊपर नीचे जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं। नवाज शरीफ साहब ने उधर से तकरीरें शुरू कर दी हैं। आर्मी चीफ और पाकिस्तानी अदारों के ख़िलाफ़ नवाज शरीफ साहब ने बोलना शुरू किया। बहुत से कौमी राजों के ऊपर उन्होंने बात करनी शुरू की, उनको एक्सपोज करना शुरू किया। इसकी वजह क्या है? क्या जब इन्होंने 1 साल पहले जनरल बाजवा साहब को एक्सटेंशन दी, उस वक्त नवाज शरीफ साहब को पता नहीं था कि इमरान खान को लाने वाले ये हैं? उस वक्त नवाज शरीफ साहब को एहसास नहीं था कि जनरल बाजवा ने इलेक्शन रिग किया और इमरान खान को लेके आए? जब मियाँ साहब, जब आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, उनको वोट करके दोबारा से आर्मी चीफ बना रहे हैं, तो उस वक्त आपको क्या भंग पी हुई थी आपने? छोटा मुंह बड़ी बात है। आप बड़े लीडर हैं, बड़ी आपकी 3 बार के प्राइम मिनिस्टर हैं, लेकिन आपकी बातों और में तजाद है, आपकी सोच, आपके कौलो फेल में तजाद है। आप कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, दिखाते सज्जी हैं, मारते खब्बी हैं। अवाम को आपने उल्लू बनाया हुआ है, बेवकूफ़ बनाया हुआ है। अब 1 साल पहले आपने एक्सटेंशन दी, अब 1 साल गुजरा है, तो आप उनके ऊपर चढ़ाई कर रहे हैं, अदारों के ऊपर और बाजवा साहब के ऊपर, और आप 2 टोक अल्फाज में कह रहे हैं कि हमारी लड़ाई
عمران خان کے ساتھ نہیں ہے، عمران خان کو لانے والوں کے ساتھ ہے۔ اب دو چیزیں ہیں عمران خان کو لانے والی، ایک تو آرمی آپ کہہ سکتے ہیں اور دوسرا عوام، تیسری تو کوئی طاقت ہے نہیں جو عمران خان کو سلیکٹ کرے گی۔ آپ کے مطابق اگر سلیکٹ کیا ہے آرمی نے تو بھائی جان آپ نے آرمی چیف کو ایکسٹینشن کیوں دی، اور اگر دی تو اب آپ ان کے اوپر باتیں کیوں کر رہے ہیں، آپ قومی راز کیوں افشا کر رہے ہیں؟ ناظرین، آپ کو سننے والوں کو یہ سادہ الفاظ میں یہ بات بتانے لگا ہوں کہ 1 سال سے یہ کوششیں کر رہے تھے۔ محمد زبیر صاحب کی میٹنگ جو اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایکسپوز کی کہ یہ 2 بار ان کی ریکویسٹ پر آرمی چیف اور جنرل فیض حمید صاحب ان کے جنرل محمد زبیر صاحب سے ملے، اسد عمر کے بھائی سے، اور نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کے لیے ریلیف مانگا۔ یہ 1 سال سے کوشش کر رہے تھے، بارگیننگ کر رہے تھے کہ کچھ لے کچھ دیں، کچھ لیں کچھ دیں، اور ان کی بات بنی نہیں۔ بات اصل میں سادہ لفظوں میں بات یہ ہے کہ عمران خان ان سے ٹوٹ نہیں رہا، عمران خان ان کی بات مان نہیں رہا، اور ان کو عادت پڑی ہوئی ہے آرمی چیف اور آرمی اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سیٹلمنٹ کر کے، اور ایسے ہی انہوں نے اپنا 30 سالہ دور کا پھدو لگایا ہوا تھا، وہ اب ان کا لگ نہیں رہا۔ اب ان کو وہ چوری کیا ہوا پیسہ چھپانے کے لیے کوئی جگہ نہیں مل رہی۔ آرمی چیف کو انہوں نے متنازع بنانے کی کوشش کی، پاکستانی اداروں کے اوپر چڑھائی کی، اس لیے کہ ان کی دال نہیں گلی۔ اگر آرمی چیف ان کی سیٹلمنٹ کروا دیتا ہے عمران خان کے ساتھ، وہ ہو سکتا ہے کروا بھی دیتے، کیونکہ پاکستان میں 30 سال پہلے 30 سال 40 سال سے یہی تو ہو رہا ہے، سیٹلمنٹ ہی تو ہو رہی ہے۔ لیکن اب وہ میرے خیال میں وہ جو ایک ڈھیٹ قسم کا انسان جو ہمارا پرائم منسٹر بن گیا ہے، وہ ان کو چھوڑ نہیں رہا، اور چھوڑنا بھی نہیں چاہیے۔ پاکستان میں بہت بدماشی، بہت چوری چکاری ہو گئی، اب ان کو چھوڑنا بھی نہیں چاہیے، کسی کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ عمران خان کے ساتھ جو آدمی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے وزراء ہیں، ان کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ میں ایک عام پاکستانی ہوں، میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اب بس ختم، اب روک دو یہ کالا دھندا، یہ روک دو یہ گورکھ دھندا، اب یہ چوری چکاری بند کر دو۔ پاکستان اب ان چوروں کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ عمران خان تو مانے گا نہیں، آرمی چیف نے بھی انکار کر دیا ہے۔ آپ جتنا وویلا کرنا ہے کر لیں، آخر کار آپ کو ان سب چیزوں سے دستبردار ہونا ہوگا، پاکستان کے حوالے کرنا ہوگا لوٹا ہوا پیسہ، اور پھر آپ کی جان چھوٹے گی، نہیں تو آپ کا جیل آپ کا مقدر ہے۔ پہلے آپ کو سعودیہ لے گیا تھا، اب میرے خیال میں آپ کو کوئی چھڑوانے بھی نہیں آئے گا، حساب تو دینا پڑے گا۔ اور ہم نہیں مانگ رہے، عوام نہیں مانگ رہی، عدالتیں مانگ رہی ہیں۔ عدالتوں میں آپ اپنے ثبوت دیں، بری ہو جاتے ہیں تو ہو جائیں۔ ہم تو نہیں کہہ رہے کہ آپ نے چوری کیا ہے، عدالتیں کہہ رہی ہیں، عدالتوں میں آپ کے کیس چل رہے ہیں۔ اور مزے کی بات، نہ تو عمران خان نے آپ کے اوپر کوئی کیس کیا ہے، نہ عمران خان نے نیب کا چیئرمین لگایا ہے، کیس بھی آپ کے اپنے بھائی صاحب جن کی دعوتیں کرتے ہیں آپ، زرداری صاحب، کیس بھی ان کے بنائے ہوئے ہیں، اور عدالتیں بھی جو نیب کا چیئرمین ہے وہ بھی آپ نے لگایا ہوا ہے، آرمی چیف بھی آپ نے لگایا ہوا ہے، تو گالیاں بیچارے عمران خان کو نکالتے رہتے ہیں۔ پاکستانیوں، اگر آپ سادہ لفظوں میں یہ بات سمجھ پائے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں سمجھ پائے تو سمجھنے کی کوشش کیجئے، حقیقت یہی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ اگر آپ چاہیں تو میرا چینل سبسکرائب کر لیں، اور دوبارہ آنے والی سیاسی خبروں کی اپڈیٹ سے باخبر رہیں۔ پاکستان زندہ باد۔